अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तनवीर अहमद। हक सच टीवी पर एक बहुत अरसे के बाद एक दफ़ा फिर मैं आपसे मुखातिब हूं। मैं आपका मशकूर हूं कि आपने जो है ना पिछले 4 माह के दौरान अपने मैसेजेस से, अपनी कॉल से मेरे मुतल्लिक दरियाफ्त किया। लेकिन आपके लिए न्यूज़ ये है कि एक दफ़ा फिर हक सच टीवी पर आपको बहुत ज़्यादा थ्रिलिंग वीडियोस देखने को मिलेंगी। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हक सच टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक करें। आज जब मैं वीडियो बनाने के मुतालिक सोच रहा था तो मैंने सोचा कि सबसे पहले किस इश्यूज़ पे आवाज़ उठाई जाए। तो DHA सिटी जो कि फेज़ 13 भी जिसको कहते हैं, मैंने सोचा आज उसके मुतालिक हम बात करते हैं। 2010 में DHA की तरफ से अखबारात में एक इश्तिहार दिया गया और जिसमें बड़े पुरकशिश वादे किए गए और कहा गया कि DHA में घर बनाने की अब आपकी बारी। और ये कहा गया कि ये EME सेक्टर के करीब को DHA नया सेक्टर बनाने को जा रहा है, जिसमें 5 और 8 मरले के प्लॉट्स ऑफर किए गए। और इसके बाद जो है ना लोग, चूंकि यहाँ हर दूसरी सोसाइटी में आपको फ्रॉड देखने को मिलेगा। DHA चूंकि क्रेडिबल अदारा है, DHA ने डिलीवर किया है, DHA के नाम पे लोग ट्रस्ट करते हैं, और DHA चूंकि उसको आर्मी बैक ऑफ करती है तो लोगों का एक ट्रस्ट लेवल था, लोगों ने उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करनी शुरू कर दी। और आप ये देखें कि उस वक्त भी मैं एक वेबसाइट के ऊपर लोगों को बता रहा था कि किसी भी रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है लोकेशन, लोकेशन और लोकेशन। चूंकि इस प्रोजेक्ट की लोकेशन क्लियर नहीं है, इसलिए खुदारा आप जो है ना इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट अभी मत करें। लेकिन लोगों ने ये बात नहीं सुनी और आंखें बंद करके छलांगे लगा दी। और उसके बाद हुआ क्या, पता ये चला कि तकरीबन कोई DHA ने 18,500 प्लॉट्स ऑफर किए, जिसमें से 600 प्लॉट्स 8 मरले के थे और 14,000 प्लॉट्स 5 मरले के थे। अच्छा, किसी एड में DHA ने ये नहीं बताया कि हमारी किसी के साथ पार्टनरशिप भी है। किसी एड में DHA ने नहीं बताया कि ये ग्लापको इंटरनेशनल क्या है, ये ऑरेंज होल्डिंग्स क्या है, ये हमाद अरशद कौन है, ये ईडन वाले कौन है। DHA ने ये नहीं बताया और लोगों ने उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करनी शुरू कर दी। ठीक है, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता पता चला कि DHA की पार्टनरशिप थी एक ग्लापको इंटरनेशनल से, जिसको हमाद अरशद लीड कर रहे थे। अचानक ही पता चला और उसके बाद जनाब DHA ने, और उसने DHA के साथ फ्रॉड किया, उसने DHA के लेटर हेड यूज किए, उसने जितनी जमीन का DHA के साथ वादा था वो पूरी नहीं की। और उसके बाद ये केस पता चला जो है ना कि इस पे ट्रांसफर पे पाबंदी लग गई है। उसके बाद पता चला मुतासरीन सामने आ गए और उसके बाद नैब के अंदर ये केस चला गया और उसके बाद पता चला कि जनाब ये ट्रांसफर भी बंद हो गई है और मुतासरीन जो है ना उन्होंने प्रोटेस्ट करने शुरू कर दिए। देखिए, जब इंसान इन्वेस्टमेंट करता है तो इंसान इन्वेस्टमेंट सिर्फ अपनी प्राइमरी रेजिडेंस बनाने के लिए नहीं करता। इंसान इन्वेस्टमेंट उस लिए भी करता है कि अगर किसी की बेटी आज 13 साल की है, कल 10 साल के बाद वो 23 साल की हो जाएगी, तो उसकी शादी के लिए वो प्लॉट बेचकर उसको पैसे मिल जाएंगे। किसी की माँ को कैंसर हो जाएगा, किसी की बाप को कैंसर हो जाएगा, कोई माँ बाप बीमार हो जाएंगे या किसी की बीवी बीमार हो जाएगी, कोई बच्चा बीमार हो जाएगा, तो अनफोर्सीन सर्कमस्टांसेस के लिए इंसान इन्वेस्टमेंट करता है। कोई अपने बच्चे को मेडिकल स्कूल भेजना चाहता था, लेकिन हुआ क्या, 2010 के बाद जब ये सारी चीज़ें पूरी नहीं हुई तो किसी की माँ बीमार हो गई, किसी माँ कैंसर की पेशेंट बन गई, किसी की बच्ची की शादी होनी थी वो नहीं हो सकी और एक लड़ाई शुरू हो गई। हमाद अरशद ने, ग्लापको इंटरनेशनल ने, ऑरेंज होल्डिंग्स ने DHA पे मुकदमे कर दिए, DHA ने उनके ऊपर मुकदमे कर दिए, ट्रांसफर बंद हो गई और दो बड़े हाथी आपस में दस्तों गिरबान हो गए। और दो बड़े हाथियों में हमेशा नुकसान चूंटियों का ही होता है और मुतासरीन रुल गए। और DHA ने यहां तक कहा कि भाई हम आप जाने और हमाद अरशद जाने, और ये तो हमारा प्रोजेक्ट ही नहीं था। DHA ने अपने हाथ जो है ना वॉश कर लिए बड़े खूबसूरती से। DHA जो है ना इन चीजों को जो है ना साइड पे करके जो है ना हो गया। उसके बाद हमने देखा कि मुतासरीन सड़कों पे आए, मुतासरीन के ग्रुप बने, मुतासरीन ने DHA के बाहर प्रोटेस्ट किए। उसके बाद DHA के मुतासरीन को बालों से पकड़ के घसीटा गया। मुझे याद है एक दफा कुछ मुतासरीन ने इमरान खान के घर के बाहर मुजाहरा किया
تو اس کے بعد جناب وہاں پولیس نے دھاوا بور دیا، کچھ لوگوں نے نہر میں چھلانگیں لگا دی، کچھ لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا، اور متاثرین جو ہے نا پروٹیسٹ کر رہے تھے، متاثرین ڈی ایچ اے کے پاس جا رہے تھے، ڈی ایچ اے سے پوچھ رہے تھے کہ بھائی ہمارا کیا بنا، کیا کریں گے آپ جو ہے نا۔ اس دوران میاں ثاقب نثار صاحب جب لاہور آیا کرتے تھے تو ڈی ایچ اے کے متاثرین ان کو اپروچ کرنا شروع کر دیا اور ان کو بتانا شروع کر دیا۔ فائنلی سپریم کورٹ نے اس کا جو ہے نا نوٹس لے لیا۔ جب سپریم کورٹ میں نے اس کا نوٹس لیا گیا تو پھر پتہ چلا کہ یہ تو دو ہاتھیوں کی آپس میں لڑائی تھی، ان کے درمیان کمرشل پلاٹوں کا پھڈا تھا، ان کے درمیان جو ہے نا پیسوں کا پھڈا تھا۔ حماد ارشد نے اوور بکنگ کی۔ ڈی ایچ اے کا جو جنوری 2019 میں فیصلہ آیا اس میں سارا کچھ لکھا ہوا ہے، میرے پاس اس ویڈیو میں ابھی اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم اس کی ڈیٹیل میں جا سکیں۔ اس کے اندر لکھا ہوا ہے حماد ارشد نے کس طرح اوور بکنگ کی، حماد ارشد نے کس طرح جعلی کاغذات جو کہ ارریلیونٹ تھے وہ ڈی ایچ اے کو، اور ڈی ایچ اے کوئی چھنا کاکا تھا جو حماد ارشد کے جعلی کاغذات پر ایسکو اکاؤنٹ سے پیسے ریلیز کرتا رہا، اور کس طرح حماد ارشد نے پیسے جو ہے نا ریلیز کروائے۔ اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ حماد ارشد نے منی لانڈرنگ کی، ان پیسوں کو ملک سے باہر بھی لے گیا۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس کے بعد جو ہے نا سپریم کورٹ درمیان میں آیا اور سپریم کورٹ نے کہا کہ ٹھیک ہے آج ہم یہ پروجیکٹ جو ہے نا ڈی ایچ اے کی جھولی میں ڈال رہے ہیں، ڈی ایچ اے اس کو اون کرے گا، اس کو فیز 13 کا نام دیا جائے گا، ڈی ایچ اے یہاں پر جو ہے نا اس کو ڈیولپ کر کے متاثرین کو دے گا۔ اور اس کے بعد کیا ہوا، متاثرین نے بھی سکھ کا سانس لیا کہ چلو ہمیں کچھ اونرشپ ملی، اور اونرشپ ملی، اور اب ہمیں 6 سال کے بعد جو ہے نا پلاٹ مل جائے گا۔ اور یہ واحد ایسی ڈی ایچ اے کی واحد ایسا کیس تھا۔ ہم حق سچ کے پلیٹ فارم سے آواز اٹھاتے رہتے ہیں، آپ دیکھ لیں NFC2 میں کسی کو کیا ملا، کچھ نہیں ملا۔ آپ اگر اب ہاؤسنگ سوسائٹی میں کسی کو کیا ملا، کچھ نہیں ملا۔ اب میں بہت سوئی گیس فیز 2 آج تک برا حال ہے۔ میں اگر ایسی سوسائٹیوں کے نام لینا شروع کروں تو میرا خیال ہے اس ویڈیو ختم ہو جائے گی اور نام ختم نہیں ہوں گے۔ اچھا، اس کے بعد کیا ہوا، جب یہ سارا کچھ ٹھیک تھا اور سپریم کورٹ نے ایک اسکیجول دے دیا کہ کس فیزز پہ کس سٹیج تک جو ہے نا کس ڈیٹ تک ڈی ایچ اے کو کیا کرنا ہے، آل آف اے سڈن ابھی 2-3 ماہ پہلے یہ اسکیجول میرے پاس موجود ہے جو ڈی ایچ اے نے جو ہے نا سپریم کورٹ نے دیا تھا، جس میں بتایا گیا تھا کہ کمپلیشن آف لیگل فارمیلٹیز مارچ 19 تک ہو جائیں گی، ایکوزیشن آف لینڈ مارچ 21 تک ہو جائے گا، اس کے بعد ٹاؤن پلاننگ سپٹمبر 21، بیلٹ دسمبر 21، ایگزیکیوشن اور ڈیولپمنٹ ورک سپٹمبر 24، انفورسین دسمبر 24، اور 6 ایئر میں سب کچھ مل جائے گا۔ اچانک ڈی ایچ اے سپریم کورٹ کو ایکسیس کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ جی ایل ڈی اے نے ہمیں بتایا ہے کہ یہ جو زمین ہے، یہ جو امینڈڈ ماسٹر پلان ہے لاہور کا، اس کے مطابق ریزیڈنشل زون کے اندر ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر یہ فال نہیں کرتی، اور یہ بھی کہا کہ یہ جو راوی ریور پروجیکٹ ہے، اربن ڈیولپمنٹ پروجیکٹ، یہ اس کے اندر آتی ہے، اس لیے یہاں پر ڈی ایچ اے کو سوسائٹی بنانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اور یہ لیٹر لگایا اور ڈی ایچ اے نے سپریم کورٹ کو ایک دفعہ پھر ایکسیس کیا کہ جناب ہمیں آپ اجازت دیں کہ ہم یہ لوکیشن جو ہے نا تبدیل کر لیں جو ہے نا، اور ہم متاثرین کو ڈی ایچ اے کے ایگزسٹنگ فیسز میں ایڈجسٹ کر دیں گے، اور وہاں پہ ان کو اچھی فیسلٹیز ہوں گی اور وہ متاثرین زیادہ انجوائے کریں گے۔ اگر آپ ڈی ایچ اے کی ذرا اس پرپوز لوکیشن کو دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ایک طرف رنگ روڈ ہے ٹھوکر نیاز کے اوپر، ایک طرف جو ہے نا موٹر وے ہے، اور جو ہے نا یہ شہر کے بہت قریب ایک علاقہ ہے اور بہت ہی پرائم لوکیشن ہے۔ اب ہوا کیا ہے، ہوا یہ ہے کہ ڈی ایچ اے کی نیت خراب ہو گئی ہے۔ ہوا یہ ہے کہ ڈی ایچ اے اس زمین کو جو کہ ابھی پرپوز زمین تھی ٹھوکر نیاز ڈی ایچ اے سٹی کی فیز 13 کو، اس کو کئی گنا زیادہ پرائز کے اوپر وہ بیچنا چاہتا ہے، اور اسی نیت خراب ہونے کی وجہ سے ڈی ایچ اے ایک دفعہ گیا لوکیشن تبدیل ہونے پہ کرانے کے لیے سپریم کورٹ کے اوپر۔ متاثرین جو ہیں وہ آپس میں دستوں گربان ہیں، ان کے 10-12 گروپ ہیں، ہر گروپ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے چکروں میں پڑا ہوا ہے، اور اس کا اگر کسی کو بینیفٹ ہوگا تو ڈی ایچ اے کو ہوگا۔ میں
सुप्रीम कोर्ट से रिक्वेस्ट करूंगा खुदारा डीएचए को हरगिज इजाजत ना दी जाए लोकेशन चेंज करने की। मैं मुतासिन से रिक्वेस्ट करूंगा बजाय आप एक दूसरे का गिरबान पकड़ने की आप डीएचए को डीएचए की तरफ जो है ना तवज्जो हो और डीएचए के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एक मौसर स्ट्रेटजी बनाएं और अपना केस लड़ें। एक दफा अगर डीएचए को ये इजाजत मिल गई कि उसने जो है ना अपना केस जो है ना उसको इजाजत मिल गई कि वो लोकेशन तब्दील कर सकता है, तो आप यकीन कीजिए आपको प्लॉट कभी नहीं मिलेगा। और तीसरी चीज, ये सब कुछ डीएचए इसलिए कर रहा है कि जब ये फैसला हो गया उसके बाद आप ख्वाबों ख्यालों की दुनिया में रहने लग पड़े। हमने अपने ग्रुपों में ये कहा कि खुदारा डीएचए को फॉलो अप करें। खुदारा डीएचए ने अभी तक लेटर इशू नहीं किया, लेकिन मुतासरीन ये बात सुनने को तैयार नहीं थे। कोई कहते थे ये सोने की चिड़िया है, जो कहते थे ये हमारा जनाब सोने का जनाब बन गई है, ये इतना जबरदस्त प्रोजेक्ट मिल गया है, ये कोई जनाब कहता था इसके प्लॉट की प्राइस ऊपर चली गई है। और डीएचए को कोई तवज्जो नहीं दी मुतासरीन ने कि डीएचए कर क्या रहा है। डीएचए ने कोई बोर्ड नहीं लगाया था वहां पर, कोई उस प्रोजेक्ट को ऑन नहीं किया था। आज वक्त है कि मुतासरीन सारे इकट्ठे हो जाएं, कोर्ट में जो है ना फाइट करें अपनी केस की। और सबसे बढ़कर ये कि डीएचए ऑफिस के सामने भी आप पुरअमन मुजाहरे करें। और जब तक आप ये नहीं करेंगे तो आप याद रखिएगा जिस तरह आप 10 साल से धक्के खा रहे हैं, आइंदा भी आपको प्लॉट मिलने के कोई चांस नहीं होंगे। इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला मेरा और आपका हामी और नासिर हो। और इंशाल्लाह ताला अब आपको रेगुलर बेसिस पे हमारे चैनल से वीडियो मिलती रहेंगी। जज़ाकल्लाह खैर।